Assalamualaikum. Today our topic is the Marshall Lerner Conditions Monetary approach to BOP. मार्शल के हवाले से, मार्शल एक इकोनॉमिस्ट है, तो उसके हवाले से मॉनेटरी अप्रोच को डिस्कस करना है बैलेंस ऑफ पेमेंट पे कि मार्शल अकॉर्डिंग टू मार्शल मॉनेटरी अप्रोच क्या है। तो इसको रीडिंग करते हैं। इस पे ये है कि वो कह रहा है कि एब्सोल्यूट जो है इनकम जो है कंट्री की, उस पे आपकी एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट है, डिमांड इलास्टिसिटी है, और इस पे जो है और ग्रेटर देन भी हो सकती है, इक्वल भी हो सकती है, लेस देन भी हो सकती है। मींस के ऊपर नीचे आगे पीछे हमारी जो है अप्रोच जो है ना, मार्शलियन अप्रोच मॉनेटरी पॉलिसी के हिसाब से किस तरह से टर्न आउट करती है, इसके हवाले से बताया हुआ है कि पहले पहले वही जो इंटरनेशनल करेंसी को ही जो है यूएस डॉलर को एक्सपोर्ट 100 मिलियन टन्स ऑफ गुड्स, और जो जापान का है वो भी जो इंपोर्ट हो रहा है वो भी 100 मिलियन टन्स एट अ प्राइस, दोनों का क्या है 100 येन है। उसकी है कि एक्सचेंज रेट है 0.1, और उस बैलेंस है उसका ज़ीरो, मीन्स के ट्रेड जो है उसकी मतलब कि पॉजिटिवली है, ना नुकसान पे हो रही है ना उस पे हो रही है, फ़ायदे पे हो रही है। एक मिनट है। ठीक है, और उसका 0.1 है, और जो जापान की है उस पे है 0.11। तो इस पे जो है वो द इमीडिएट इफेक्ट इज हर्ट द यूएस ट्रेड बैलेंस बिकॉज द क्वांटिटी ऑफ इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट स्टे द सेम, द वैल्यू एक्सपोर्ट इज स्टिल 100 मिलियन बट इंपोर्ट विल नाउ कॉस्ट जो है उसकी जो है $110 हो जाती है ट्रेड की, और $110 पे आपको 10 मिलियन पे करना पड़ता है ऊपर, और it takes time of consumer adopt to change their quantities demand, the shorter the time frame the less elasticity is demand, the long run consumer react more to change price, demand is more elastic। उस पे आपका जो है 106, जापान पे आपको 106 मिलियन पे करना है, और उसका क्या है $110। तो डिफरेंस कितना आ रहा है, 4 का डिफरेंस आ रहा है। तो इस हवाले से है कि आपकी जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो इलास्टिसिटी चेंजिंग आ रही है उसको हम कहते हैं, मतलब कि जो कंपैरिजन किया जाता है एक कंट्री का दूसरे कंट्री के, कि आपकी इंपोर्ट सेम गुड्स पे है और एक्सपोर्ट या इंपोर्ट आपकी सेम गुड्स पे है, आपकी जो इलास्टिसिटी में जो चेंजिंग आ रही है, कॉस्ट $106 पे पड़ रही है या कॉस्ट $110 पे पड़ रही है, तो उस को चेंजिंग को इलास्टिसिटी ऑफ मार्शलियन कंडीशन कहते हैं। द एनालिसिस ऑफ मैकेनिज्म बाय विच devaluation resides the deficit disequilibrium in a country, BOP can be approached in 3 different ways। पहला है elasticities approach क्या है। The immediate effect of devaluation is change in relative price, मीन्स कि जो आपका कंपैरिजन कर रहे हैं एक प्राइस को रख के रिलेटिव प्राइस को, मीन्स कि अगर पिछले साल की क्या प्राइस थी अब उसकी कॉस्ट क्या हो रही है, ये है रिलेटिव प्राइस जो उसमें चेंजिंग आ रही है। मीन्स कि आपने ना एक जो शेयर है या एक गुड को आपने उसको रिलेटिव बनाया हुआ है और कांस्टेंट रखा हुआ है, उसी से आपने क्या करना है, कंपैरिजन करना है इलास्टिसिटीज अप्रोच का। ठीक है, और the essence of this elasticity approach in contained is the so-called Marshall-Lerner condition, which states that the sum of the elasticity of demand for a country export and its demand for import has to be greater than
یونٹی ڈیویلیویشن. ٹھیک ہے. اور یہ ہے کہ آپ کی جو چینجنگ کے حوالے سے، اور آپ نے ریلیٹیو پرائز یا ریلیٹیو گڈس کو آپ نے رکھا ہوا ہے، تو اس پہ آپ نے کمپیریزن کرنا ہے کہ کس طرح سے ان کی امپورٹ ایکسپورٹ میں الاسٹیسٹی کی یا سپلائی آف ایکسپورٹ میں کتنی چینجنگ ہو رہی ہے. اس کے بعد ہے دا ایبزارپشن اپروچ. یہ ہے مونیٹری اپروچ ہے، اس کو کہتے ہیں. یہ آپ کو کیا کہتے ہیں کہ الاسٹیسٹی کو دیکھا جاتا ہے کہ کس چیز کی امپورٹ میں ڈیویلیویشن ہوئی ہے تو اس کی کاسٹ آپ کی کتنی پڑی ہے، اور آپ کو اس کا آپ جو منی سپلائی میں افیکٹڈ ریزنز کیا ہیں کہ کس وجہ سے آپ کو یہ اس حوالے سے لاس ہوا ہے. یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں. مونیٹری اپروچ کے حوالے سے ریڈنگ کرتے ہیں. دا مونیٹری اپروچ ٹو devaluation focus on the demand for money balances. Devaluation is equivalent to the decline in the money supply when measured in foreign currency, as the real value of money supply will be reduced by devaluation through price rise. The public will accordingly reduce its spending with the view of restoring the real value of its money and other financial assets. Holding this reduction in the spending will produce the required improvement in balance of payment. Improvement آپ کے جو ہے implications کس طرح سے important جو implications ہیں آپ کی، وہ یہ ہے کہ کتنا افیکٹ پڑتا ہے ڈیویلیویشن کرنے کے بعد بیلنس آف پیمنٹ پہ، اور ہماری جو مونیٹری اتھارٹیز ہیں وہ ایکسپینڈ ہوتی ہیں منی سپلائی پہ، یا ایکسپینڈ ہوتی ہیں، یا مطلب ایکسپینڈ مینس کہ پھیلتی ہیں یا کم ہوتی ہیں یا کانٹریکٹ ہوتی ہیں. تو اس حوالے سے ہم نے امپلیکیشن کے بیہاف پہ ہمارا موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ کیا ہے بیلنس آف پیمنٹ کا، کہ مونیٹری اتھارٹی میں کتنی چیزیں ایکسپینشن پہ آتی ہیں، کتنی چیزیں کنٹریکشن پہ آتی ہیں. یہ ہے ہمارا مارشیلین کنڈیشن کے حوالے سے مونیٹری پالیسیز اور اس کے الاسٹیسٹی اور اس کے آبزرویشن اپروچ کے حوالے سے ہے. تو اس کو مزید جب آپ خود اس کو اسٹڈی کریں گے، میں نے آپ کو اوور ویو دے دی ہے، مزید آپ جب خود اس کو اسٹڈی کریں گے تو آپ کو مزید کلیئر ہو جائے گا کہ کیا کیا چیزیں اس پہ ایڈ ہوتی ہیں، یا کن چیزوں سے کاسٹ ہونے سے امپورٹ ایکسپورٹ کی جو بیلنس آف پیمنٹ ہے وہ کس طرح سے اس کا امپیکٹ پڑتا ہے، کس طرح سے اس کو افیکٹ ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو پوائنٹ سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے انڈیویجولی واٹس ایپ پہ بھی یا گوگل کلاس روم میں بھی اپنا کویسچنز آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تھینک یو. اللہ حافظ.